खुशी, आजाद छोड़ दो ना, बस करो, गलती हो गई ना, ऐसा नहीं करेंगे, छोड़ो बस। किसने मारा? किसी आदमजाद का नाम सुनने में आ रहा है। सामिया के अंदर एक पोशीदा कुव्वत बेदार होती है जो चमकी के मुकाबल खड़ी होने की सलाहियत रखती है। मरकजी किरदार वहाज अली और सहर खान की ड्रामाई कहानी इस किस्त में मजीद पेचीदा होती है, जहां जिन या माफूके कुदरती अनासिर और इंसानों की दुनिया के ताल्लुकात सामने आते हैं। इस किस्त में देखा गया है कि एक किरदार सामिया को चमकी नामी जिन ने पकड़ लिया है, यानी वो जिन से कैदोबंद की कैफियत में है। साथ साथ इंसानी किरदारों को इस हवेली यानी मकान के राज से पर्दा उठाने की कोशिश है और मालूम होता है कि जिन ने इस रसाने की दुनिया में अपने अंदर राज छुपा रखा है। एक और नुक्ता ये भी है कि ख़ास तवी यानी तावीज़ और उसकी ताकत का पहलू दिखाया गया है। कुछ किरदार तावीज़ से खौफजदा होने लगे हैं तो कुछ उसका मालिक बनना चाहते हैं। राज की तहदारियां बढ़ती जा रही हैं। इंसानों को पता चलता है कि सिर्फ ज़ाहिरी दुनिया नहीं बल्कि एक माफ़ौक़े कुदरती दुनिया भी है। जिन और इंसानों का राब्ता सिर्फ खौफ या कंट्रोल का मामला नहीं बल्कि जज्बात, एहसासात और ताल्लुकात की सूरत में है। इससे इंसानी किरदारों की जद्दोजहद वाज़ेह होती है कि वो किस तरह इस आलम में अपना किरदार अदा करें। सामिया की हालत इस किस्त में नाजुक है और सामिया का मुस्तकबिल एक कशमकश बनकर सामने आ रहा है। क्या वो आज़ाद होगी? क्या उसका साथ दिया जाएगा? इस किस्से में कॉमिक और संजीदा दोनों रंग हैं। हल्की फुल्की तंजिया मनाजिर भी हैं और माफूकी कुदरती थ्रिल भी। चमकी, जिनका असल माजी सामने आएगा। रेहान एक तावीज़ हासिल करने के लिए जान खतरे में डाल देगा। सामिया की रूहानी ताकत जाग उठेगी। एक नया किरदार फराज जिन एंट्री देगा जो कहानी को नया मोड़ देगा। ये किस्त जिन और इंसान के दरमियान मोहब्बत, ताकत और कुर्बानी की जंग को एक नए मरहले पर ले जाएगी। ड्रामा देखने के बाद अपने ख्यालात ज़रूर बताएं। सामिया के अंदर एक पोशीदा कुव्वत बेदार होती है जो चमकी के मुकाबल खड़ी होने की सलाहियत रखती है। मरकजी किरदार वहाज अली और सहर खान की ड्रामाई कहानी इस किस्त में मजीद पेचीदा होती है, जहां जिन या माफूके कुदरती अनासिर और इंसानों की दुनिया के ताल्लुकात सामने आते हैं। इस किस्त में देखा गया है कि एक किरदार सामिया को चमकी नामी जिन ने पकड़ लिया है, यानी वो जिन से कैदोबंद की कैफियत में है। साथ साथ इंसानी किरदारों को इस हवेली यानी मकान के राज से पर्दा उठाने की कोशिश है और मालूम होता है कि जिन ने इस रसाने की दुनिया में अपने अंदर राज छुपा रखा है। एक और नुक्ता ये भी है कि ख़ास तवी यानी तावीज़ और उसकी ताकत का पहलू दिखाया गया है। कुछ किरदार तावीज़ से खौफजदा होने लगे हैं तो कुछ उसका मालिक बनना चाहते हैं। राज की तहदारियां बढ़ती जा रही हैं। इंसानों को पता चलता है कि सिर्फ ज़ाहिरी दुनिया नहीं बल्कि एक माफ़ौक़े कुदरती दुनिया भी है। जिन और इंसानों का राब्ता सिर्फ खौफ या कंट्रोल का मामला नहीं बल्कि जज्बात, एहसासात और ताल्लुकात की सूरत में है। इससे इंसानी किरदारों की जद्दोजहद वाज़ेह होती है कि वो किस तरह इस आलम में अपना किरदार अदा करें। सामिया की हालत इस किस्त में नाजुक है और सामिया का मुस्तकबिल एक कशमकश बनकर सामने आ रहा है। क्या वो आज़ाद होगी? क्या उसका साथ दिया जाएगा? इस किस्से में कॉमिक और संजीदा दोनों रंग हैं। हल्की फुल्की तंजिया मनाजिर भी हैं और माफूकी कुदरती थ्रिल भी। चमकी, जिनका असल माजी सामने आएगा। रेहान एक तावीज़ हासिल करने के लिए जान खतरे में डाल देगा। सामिया की रूहानी ताकत जाग उठेगी। एक नया किरदार फराज जिन एंट्री देगा जो कहानी को नया मोड़ देगा। ये किस्त जिन और इंसान के दरमियान मोहब्बत, ताकत और कुर्बानी की जंग को एक नए मरहले पर ले जाएगी। ड्रामा देखने के बाद अपने ख्यालात ज़रूर बताएं। सामिया के अंदर एक पोशीदा कुव्वत बेदार होती है जो चमकी के मुकाबल खड़ी होने की सलाहियत रखती है। मरकजी किरदार वहाज अली और सहर खान की ड्रामाई कहानी इस किस्त में मजीद पेचीदा होती है, जहां जिन या माफूके कुदरती अनासिर और इंसानों की दुनिया के ताल्लुकात सामने आते हैं। इस किस्त में देखा गया है कि एक किरदार सामिया को चमकी नामी जिन ने पकड़ लिया है, यानी वो जिन से कैदोबंद की कैफियत में है। साथ साथ इंसानी किरदारों को इस हवेली यानी मकान के राज से पर्दा उठाने की कोशिश है और मालूम होता है कि जिन ने इस रसाने की दुनिया में अपने अंदर राज छुपा रखा है। एक और नुक्ता ये भी है कि ख़ास तवी यानी तावीज़ और उसकी ताकत का पहलू दिखाया गया है। कुछ किरदार तावीज़ से खौफजदा होने लगे हैं तो कुछ उसका मालिक बनना चाहते हैं।
راز کی تہداریاں بڑھتی جا رہی ہیں، انسانوں کو پتہ چلتا ہے کہ صرف ظاہری دنیا نہیں بلکہ ایک مافوق قدرتی دنیا بھی ہے۔ جن اور انسانوں کا رابطہ صرف خوف یا کنٹرول کا معاملہ نہیں بلکہ جذبات، احساسات اور تعلقات کی صورت میں ہے۔ اس سے انسانی کرداروں کی جدوجہد واضح ہوتی ہے کہ وہ کس طرح اس عالم میں اپنا کردار ادا کریں۔ سامیہ کی حالت اس قسط میں نازک ہے اور سامیہ کا مستقبل ایک کشمکش بن کر سامنے آ رہا ہے۔ کیا وہ آزاد ہوگی؟ کیا اس کا ساتھ دیا جائے گا؟ اس قصے میں کامک اور سنجیدہ دونوں رنگ ہیں، ہلکی پھلکی طنزیہ مناظر بھی ہیں اور مافوقی قدرتی تھرل بھی۔ چمکی، جن کا اصل ماضی سامنے آئے گا۔ ریحان ایک تعویذ حاصل کرنے کے لیے جان خطرے میں ڈال دے گا۔ سامیہ کی روحانی طاقت جاگ اٹھے گی۔ ایک نیا کردار، فراز جن، انٹری دے گا جو کہانی کو نیا موڑ دے گا۔ یہ قسط جن اور انسان کے درمیان محبت، طاقت اور قربانی کی جنگ کو ایک نئے مرحلے پر لے جائے گی۔ ڈرامہ دیکھنے کے بعد اپنے خیالات ضرور بتائیں۔ سامیہ کے اندر ایک پوشیدہ قوت بیدار ہوتی ہے جو چمکی کے مقابل کھڑی ہونے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ مرکزی کردار وہاج علی اور سحر خان کی ڈرامائی کہانی اس قسط میں مزید پیچیدہ ہوتی ہے، جہاں جن یا مافوق قدرتی عناصر اور انسانوں کی دنیا کے تعلقات سامنے آتے ہیں۔ اس قسط میں دیکھا گیا ہے کہ ایک کردار سامیہ کو چمکی نامی جن نے پکڑ لیا ہے، یعنی وہ جن سے قید و بند کی کیفیت میں ہے۔ ساتھ ساتھ انسانی کرداروں کو اس حویلی یعنی مکان کے راز سے پردہ اٹھانے کی کوشش ہے، اور معلوم ہوتا ہے کہ جن نے اس رسانے کی دنیا میں اپنے اندر راز چھپا رکھا ہے۔ ایک اور نقطہ یہ بھی ہے کہ خاص یعنی تعویذ اور اس کی طاقت کا پہلو دکھایا گیا ہے۔ کچھ کردار تعویذ سے خوفزدہ ہونے لگے ہیں تو کچھ اس کا مالک بننا چاہتے ہیں۔ راز کی تہداریاں بڑھتی جا رہی ہیں، انسانوں کو پتہ چلتا ہے کہ صرف ظاہری دنیا نہیں بلکہ ایک مافوق قدرتی دنیا بھی ہے۔ جن اور انسانوں کا رابطہ صرف خوف یا کنٹرول کا معاملہ نہیں بلکہ جذبات، احساسات اور تعلقات کی صورت میں ہے۔ اس سے انسانی کرداروں کی جدوجہد واضح ہوتی ہے کہ وہ کس طرح اس عالم میں اپنا کردار ادا کریں۔ سامیہ کی حالت اس قسط میں نازک ہے اور سامیہ کا مستقبل ایک کشمکش بن کر سامنے آ رہا ہے۔ کیا وہ آزاد ہوگی؟ کیا اس کا ساتھ دیا جائے گا؟ اس قصے میں کامک اور سنجیدہ دونوں رنگ ہیں، ہلکی پھلکی طنزیہ مناظر بھی ہیں اور مافوقی قدرتی تھرل بھی۔ چمکی، جن کا اصل ماضی سامنے آئے گا۔ ریحان ایک تعویذ حاصل کرنے کے لیے جان خطرے میں ڈال دے گا۔ سامیہ کی روحانی طاقت جاگ اٹھے گی۔ ایک نیا کردار، فراز جن، انٹری دے گا جو کہانی کو نیا موڑ دے گا۔ یہ قسط جن اور انسان کے درمیان محبت، طاقت اور قربانی کی جنگ کو ایک نئے مرحلے پر لے جائے گی۔ ڈرامہ دیکھنے کے بعد اپنے خیالات ضرور بتائیں۔ سامیہ کے اندر ایک پوشیدہ قوت بیدار ہوتی ہے جو چمکی کے مقابل کھڑی ہونے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ مرکزی کردار وہاج علی اور سحر خان کی ڈرامائی کہانی اس قسط میں مزید پیچیدہ ہوتی ہے، جہاں جن یا مافوق قدرتی عناصر اور انسانوں کی دنیا کے تعلقات سامنے آتے ہیں۔ اس قسط میں دیکھا گیا ہے کہ ایک کردار سامیہ کو چمکی نامی جن نے پکڑ لیا ہے، یعنی وہ جن سے قید و بند کی کیفیت میں ہے۔ ساتھ ساتھ انسانی کرداروں کو اس حویلی یعنی مکان کے راز سے پردہ اٹھانے کی کوشش ہے، اور معلوم ہوتا ہے کہ جن نے اس رسانے کی دنیا میں اپنے اندر راز چھپا رکھا ہے۔ ایک اور نقطہ یہ بھی ہے کہ خاص یعنی تعویذ اور اس کی طاقت کا پہلو دکھایا گیا ہے۔ کچھ کردار تعویذ سے خوفزدہ ہونے لگے ہیں تو کچھ اس کا مالک بننا چاہتے ہیں۔ راز کی تہداریاں بڑھتی جا رہی ہیں، انسانوں کو پتہ چلتا ہے کہ صرف ظاہری دنیا نہیں بلکہ ایک مافوق قدرتی دنیا بھی ہے۔ جن اور انسانوں کا رابطہ صرف خوف یا کنٹرول کا معاملہ نہیں بلکہ جذبات، احساسات اور تعلقات کی صورت میں ہے۔ اس سے انسانی کرداروں کی جدوجہد واضح ہوتی ہے کہ وہ کس طرح اس عالم میں اپنا کردار ادا کریں۔ سامیہ کی حالت اس قسط میں نازک ہے اور سامیہ کا مستقبل ایک کشمکش بن کر سامنے آ رہا ہے۔ کیا وہ آزاد ہوگی؟ کیا اس کا ساتھ دیا جائے گا؟ اس قصے میں کامک اور سنجیدہ دونوں رنگ ہیں، ہلکی پھلکی طنزیہ مناظر بھی ہیں اور مافوقی قدرتی تھرل بھی۔ چمکی، جن کا اصل ماضی سامنے آئے گا۔ ریحان ایک تعویذ حاصل کرنے کے لیے جان خطرے میں ڈال دے گا۔ سامیہ کی روحانی طاقت جاگ اٹھے گی۔ ایک نیا کردار، فراز جن، انٹری دے گا جو کہانی کو نیا موڑ دے گا۔ یہ قسط جن اور انسان کے درمیان محبت، طاقت اور قربانی کی جنگ کو ایک نئے مرحلے پر لے جائے گی۔ ڈرامہ دیکھنے کے بعد اپنے خیالات ضرور بتائیں۔